अस्सलामुअलैकुम सामीन, हकीम मोहम्मद सरफराज आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो हम आपके सामने वीडियो पेश कर रहे हैं, 4 चीज़ों का मुरक्कब है और आसान सी चीज़ें हैं। जस्ट उसमें आपने शीर बरकत बूहड़ का जो दूध है वो आपने डालना है और इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी जो है आसानी से गुजर जाएगी। और इसका आसान तरीका मेरी एक वीडियो पड़ी है कि बरकत का दूध निकालने का आसान तरीका। अगर आप YouTube पे लिखेंगे तो वो मेरा जो है वो सामने आ जाएगा, वीडियो सामने आ जाएगी। अगर ना भी आए तो मैंने इसका तरीका ये वीडियो में बताया हुआ है, बल्कि मैंने लाइव करके दिखाया है। बरगद के जो दरख्त है, बूढ़ का जो दरख्त है, उसकी छोटी छोटी टहनियाँ, बारीक बारीक टहनियाँ लेनी है और जहाँ से गन्ने का आप रस निकालते हैं या पीते हैं उसको आपने जस्ट दे देनी है। वो उनका पानी निकाल के देगा आपको। पानी आपने संभाल के रख लेना है। तो 1-2 दिन पड़ा रहने दें, 1-2 दिन पड़ा रहने दें। फिर नीचे उसके दूध बैठ जाएगा उस बर्तन में, दरमियान में पानी होगा, ऊपर उसकी मलाई होगी। इस्तेमाल करने के लिए तो तीनों चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप जस्ट दूध इस्तेमाल करना चाहते हैं तो फिर पानी और मलाई अलग कर दें। मलाई अलग कर दें, ऊपर से मलाई टाइप बनी होगी वो अलग कर दें। पानी नीचे से हटा के नीचे जो दूध और मलाई जो है ना, ये आप खुश कर लें। और एक बात याद रखें कि जब आप वो टहनियाँ लेके जाएं, उसको धो के कपड़े के साथ साफ करके आपने उसका दूध निकलवाना है, ताकि बाद में अगर उसमें मट्टी रेत कोई गर्द गुबार रह गई तो वो भी दूध के अंदर चली जाएगी। ये आपने एहतियात करनी है। बाकी 2 या 3 दिन के बाद ये तीनों चीज़ें अलग अलग हो जाएंगी। दूध आप अलग कर लें, उसको आप इसमें इस नुस्खा के में इस्तेमाल कर लें, या जहाँ कहीं भी दूध बरगद लिखा होता है वहाँ आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 2, इसको महफूज करने का तरीका जो है वो भी मैं आपको साथ बता देता हूँ कि जिस बर्तन में आपने ये रखा है, मलाई आपने हटा लिया, पानी आप इसका निकाल दें। पानी निकाल के उसी बर्तन के अंदर ढक्कन बंद करके रखना है। अगर ढक्कन बंद करके नहीं रखेंगे तो ये ख़त्म हो जाएगा, यूँ समझे कि ये उड़ जाएगा। ढक्कन बंद करके रखें, आहिस्ता आहिस्ता ये खुश्क होना शुरू हो जाएगा। सर्दियों में निकालें, गर्मियों में सर्दियों में चूँकि वाफिर मिकदार में दरख्त मिल जाते हैं, गर्मी में साया होता है, कोई आपको इसको करीब नहीं जाने देगा। सर्दियों में दूध निकालें, उसी बर्तन में पड़ा रहने दें, पानी गिरा के ये खुद ब खुद खुश्क हो जाएगा। कभी भी आपको ज़रूरत हो तो आप इस दूध को आप पाउडर फॉर्म में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। गोली बनानी हो तो पहले दूध डाल के गोली बनाते हैं, लेकिन जब आप पाउडर फॉर्म में वही दूध इस्तेमाल करेंगे तो फिर आप उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके गोली आप बना सकते हैं। और ये दूध जो आपके पास खुश्क शुदा है, ये अपनी कुव्वत जो है वो ख़त्म नहीं करता। ये नहीं कि कुछ अरसा गुजरने के बाद कम से कम 1 साल आपके पास पड़ा रहे तो इसकी कुव्वत के अंदर, इसकी ताकत के अंदर कभी फ़र्क नहीं पड़ता। और बड़ का दूध ऐसी चीज़ है कि अगर एक बंदा बड़ का दूध इस्तेमाल करता है, 5 से 10 कतरे अगर रोज़ाना इस्तेमाल करता है तो वो 4 बीवियों को खुश रख सकता है। उसको कभी भी नाकामी का सामना जो है वो नहीं होता। तो बरगद के दरख्त के लिए तो हज़ारों किताबें अगर कोई बंदा लिखना चाहे तो लिख सकता है, लेकिन चंद मिनटों में मैं आपको इसके जो है फ़वाद मैंने इसका आपको बताए हैं। तो अब आपने इसकी मज़ीद अलामात जो हैं वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। इसका मिजाज जो है उज़लाती असाबी है, सर्द खुश्क है, नज़रिया मुफरद अज़ा की रूह से। तो यानी कि गर्मी वाले भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और ज़बरदस्त रिजल्ट होगा। 3-4 दिनों के अंदर अंदर आप इसका रिजल्ट ले सकते हैं। मनी को गूंद की तरह गाढ़ा करना इसका अदना काम है। 1 हफ्ता के इस्तेमाल से जरियान हो, सूरत इंजाल हो, इन तमाम अलामात पे काम करती है। लेकिन जिन्हें एहतलाम आता हो सर्दी खुश्की की वजह से, गर्मी खुश्की से भी होता है, सर्दी खुश्की से भी होता है, तो आपने नबज़ के थ्रू आपने देखना है कि किस वजह से एहतलाम हो रहा है। तो अगर कभी आप मिजाज के मुताबिक आप कभी भी बात करेंगे, कभी भी आप नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह वो 100% आपको काम देगा, चाहे वो अदना सी चीज़ क्यों ना हो। आप लोग ये चाहते हैं कि लाखों वाला, हज़ारों वाला नुस्खा हो, वो काम करेगा, ऐसी बात नहीं है। मिजाज के मुताबिक अगर आप अजवाइन भी इस्तेमाल करते हैं
یا گھر کے اندر وہ مروا ہوتا ہے، ہم پنجابی میں کہتے ہیں پبری، اس کی چٹنی بھی اگر آپ مزاج کے مطابق استعمال کرتے ہیں تو وہ مروا بھی آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے، شرط ہے مزاج کی۔ یہ لوگ اگر ویڈیو بنانے کی بات ہو، صرف ویڈیو بنانے کی بات ہو تو ہم ہزاروں لاکھوں ویڈیو بنا سکتے ہیں بغیر کسی مزاج کے، جیسا کہ آپ آج یوٹیوب دیکھ رہے ہیں کہ بھری پڑی ہے، کوئی مزاج کی یار بات ہی نہیں کرتا۔ تو جن کا مزاج خشک گرم ہے وہ بھی ایسی دوائیں شنگرف کھا رہا ہے، سمرفار کھا رہا ہے، اور وہ تانبا کی طرف وہ بھاگنا چاہتا ہے، وہ ایسی کشتہ جات کھانا چاہتا ہے۔ تو اسی وجہ سے آپ کی اس غلط سوچ کی وجہ سے آج لوگوں کے آج حکمت جو ہے وہ بالکل بدنام ہو چکی ہے، اس کے قریب کوئی جانا پسند نہیں کرتا۔ لیکن الحمدللہ ہمارے چینل پہ آپ کو جو بھی چیز ملے گی مزاج کے مطابق آپ کو ملے گی انشاءاللہ۔ ایک ہفتے کے استعمال کرنے سے جریان جو ہے وہ رک جاتا ہے۔ مکمل کورس اس کا 3 ہفتہ کر لیں انشاءاللہ، آپ کی سوچ جو ہے، آپ کی زندگی جو ہے وہ بدل جائے گی۔ کثرت بول، بار بار پیشاب کا آنا، مثانے کے اوپر کنٹرول نہ ہونا، گرمی کی وجہ سے اگر پراسٹیٹ گلینڈز جو ہیں وہ آپ کے بڑھ گئے ہیں اور قطرہ قطرہ پیشاب آتا ہے، جلن کے ساتھ پیشاب آتا ہے، تو وہاں بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ گردوں کی کمزوری کے لیے بہترین چیز ہے یہ۔ دیکھیں مزاج کے مطابق اگر آپ استعمال کرتے ہیں، مثال کے طور پہ اس نسخے کا مزاج جو ہے سرد خشک مزاج ہے، اگر آپ کا مزاج بھی سرد خشک ہے تو یہ نسخہ آپ کے گردوں کو بجائے طاقت دینے کے یہ آپ کے گردوں کو بٹھا دے گا، ختم کر دے گا۔ یہ نسخہ مزاج کو آپ نے ساتھ ساتھ رکھنا ہے۔ اگر گرمی کی وجہ سے یہ علامات پیدا ہوئی ہیں تو انشاءاللہ یہ نسخہ 1 ہفتہ میں استعمال کریں گے، پیشاب تو دوسری خوراک کے آپ کا اعتدال پہ آ جائے گا اور باقی علامات جو ہے وہ بھی ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی۔ کثرت احتلام کے لیے بھی بے حد مفید ہے۔ جب مزاج آپ کا گرم ہے تو پھر کثرت احتلام کے لیے بھی یہ نسخہ کام کرے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا مزاج کون سا ہے؟ تو میں آپ کو چند منٹوں کے اندر انشاءاللہ یہ بھی سمجھا دیتا ہوں۔ عورت ہے، اس کو لیکوریا رہتا ہے۔ لیکوریا اور جریان ایسی مرض ہوتی ہے جیسے دیمک، پنجابی میں کہتے ہیں سیوی لگنا۔ وہ اندر سے جو دیمک ہوتی ہے لکڑی کو لگتی ہے، وہ اندر سے کھاتی ہے، کبھی باہر نہیں جاتی، اندر سے کھا جاتی ہے۔ جیسے سلیمان علیہ السلام کی لاٹھی کو لگی تھی، وہ اندر سے لکڑی ختم ہو گئی تھی، اس کے بعد دھڑام سے وہ نیچے گر گئے تھے۔ تو یعنی کہ دیمک جو ہے اندر سے کھاتی ہے۔ جریان اور لیکوریا بھی اندر سے مرد اور عورت کو ختم کر دیتا ہے۔ یہ جریان عام سی بیماری نہیں ہے، بہت خطرناک بیماری ہے جو اندر سے کھا جائے۔ تو اگر سامنے دشمن ہو تو اس کا تو بندہ کچھ نہ کچھ کر لیتا ہے، جو اپنے گھر کا دشمن ہو اس کا سال ہا سال گزر جاتے ہیں، پتہ نہیں چلتا، تو وہ جو ہے زیادہ خطرناک ہوتا ہے جو چھپا ہوا ہوتا ہے۔ تو جریان اور لیکوریا یہ چھپی ہوئی چیزیں ہیں، ان کا مزاج کے مطابق بر وقت علاج کرنا جو ہے یہ بہت ضروری ہے۔ تو یہ اندر سے کھا جاتے ہیں، لیکوریا ہو، جریان ہو۔ میں بتا رہا تھا کہ اگر عورت ہے تو بائیں ہاتھ کی نبض چیک کریں، مرد ہے تو دائیں ہاتھ کی نبض چیک کریں۔ ایسے چاروں انگلیاں اکٹھی رکھنی ہیں کھڑی کر کے، ایسے چاروں انگلیاں رکھنی ہیں۔ اگر 4 انگلیوں کے نیچے نبض ٹھوک کر مارتی ہوئی محسوس ہوتی ہے تو پھر آپ یہ نسخے کو استعمال کریں، انشاءاللہ زبردست رزلٹ دے گا۔ اگر آپ کی نبض جسٹ 1 انگلی کے نیچے یا تھوڑی اس سے زیادہ پہلی 2 انگلیوں کے نیچے آ رہی ہے، نبض ٹھوکر مار رہی ہے، تو پھر آپ کے لیے یہ نسخہ جو ہے نقصان دہ ہو سکتا ہے، آپ نے استعمال نہیں کرنا۔ اور ساتھ غذائیں بھی آپ نے جو ہیں وہ سرد خشک یا خشک سرد ہی استعمال کرنی ہے۔ اگر آپ غذائیں گرم استعمال کرتے ہیں، نسخہ ٹھنڈا استعمال کرتے ہیں، تو پھر بھی آپ ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ تو میں آپ کو نسخہ بتاتا ہوں کہ کس طرح آپ نے بنانا ہے۔ وہ پھلی آپ نے 10 گرام لینی ہے، تمر ہندی یہ بھی آپ نے 10 گرام لینی ہے، سمندر سوکھ 10 گرام لینی ہے، شیر برگد بوہڑ کا جو دودھ ہے وہ آپ نے 50 گرام لینا ہے۔ وہ پھلی عام سی ایسے جڑی بوٹی ہوتی ہے۔ تمر ہندی یہ بلیک کلر میں ہوتی ہے، اتنی یعنی کہ چوڑی ہوتی ہے، اس کے اندر سے سفید رنگ کا جو ہے مغز نکلتا ہے، وہ آپ نے لینا ہے۔ سمندر سوکھ چھوٹے دانے بلیک کلر کے ہوتے ہیں، وہ آپ نے لینا ہے۔ شیر برگد آپ کے پاس تیار آلریڈی رکھا ہے،
तीनों चीज़ों का सफ़ू बना के आपने शीर बरकत डाल के इसको आपने अच्छी तरह इसको कूटना है। जब ये गोली बनाने के काबिल हो जाए तो चने बराबर आपने, सफ़ेद हो काला चना हो कोई हो, उसके बराबर आपने गोलियां बनानी हैं। गोलियां बना के आप इसको चांदी का वर्क लगाना चाहें आप लगा सकते हैं। इसको आप धूप में रख दें, इसको खुश्क कर लें। आपका नुस्खा ये कम से कम 3 हफ्तों के लिए ये बन जाएगा। आप इसको अगर ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो फिर भी आप ज़्यादा मिकदार में, इसी मिकदार में आप ज़्यादा भी इसको बना सकते हैं। अब जस्ट आपने 2 गोली सुबह 2 गोली शाम बस चबा के लेनी है। इसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं कि जिसका ज़ायका ख़राब है या वो कड़वी है, कोई मसला नहीं है। चबा के आप ले और ऊपर से आपने पानी के साथ ले सकते हैं, दूध के साथ ले सकते हैं, किसी मशरूब के साथ ले सकते हैं, किसी चीज़ के साथ भी आपने लेना है, लेकिन चबा के लेना है। खाना खाने से कम 1 घंटा पहले आपने इसको इस्तेमाल करना है। इसमें सबसे मुश्किल चीज़ जो है वो सिर्फ शीर बरकत है। तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूं कि आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे मुस्तफीद हों। तो ये मेरा नंबर है 0303 649 4983, व्हाट्सएप ईमो दोनों हैं। 0303 087 0015, मुल्तान और खानवाल के दरमियान पुल रांगो, यहाँ का मैं रिहायशी हूँ। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होती है किसी अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।